मैं ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे कि अभी क्या सिचुएशन चल रही है इस्लामाबाद में और इमरान खान साहब ने घबराना शुरू किया या बस सिर्फ आवाम के ऊपर टाइट किया हुआ है स्क्रूज दिन ब दिन मजीद टाइट कर रहे हैं? नहीं, बिल्कुल आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इमरान खान साहब थोड़े घबराए हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन जो आप पहले बात कर रहे थे, शहबाज़ गिल वगैरह का नाम ले रहे थे, तो इमरान खान से भी ज़्यादा शहबाज़ गिल और इस तरह के लोग जो हैं, जैसे यहाँ पे लोग कहते हैं कि अजीब किस्म के मतलब टके-टके के जो इन्होंने भर्ती किए हुए हैं, खान साहब ने अपने एज़ अ स्पेशल असिस्टेंट करके, वो ज़्यादा घबराए हुए नज़र आ रहे हैं। और आपको मालूम ही है कि वो टॉक शोज़ में गालम गलोच तक पहुँच चुके हैं, लोगों को गालियाँ दे रहे हैं। और ना सिर्फ दूसरी पार्टी वालों को बल्कि अपनी पार्टी के मेंबर्स को भी बुरा भला कह रहे हैं। तो खान साहब और एक दूसरी तरफ उनकी पार्टी के लोग कुछ अजीब किस्म के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। एक दो लोगों को मैंने सुना जो टॉक शोज में आए, एक आध जो थे उनको मैंने देखा तो कहते हैं जी ऐसी कोई बात नहीं है, कोई गया नहीं है और अभी तो ये बात क्लियर ही नहीं हुई है कि लोग चले गए हैं। अब मुझे नहीं पता इनको कौन सी सबूत चाहिए, इसलिए कि जो लोग गए हैं वो सोशल मीडिया पे लिख रहे हैं कि जी हम चले गए हैं, टीवी चैनल्स को इंटरव्यूज दे रहे हैं कि हम चले गए हैं। इमरान खान यानी प्राइम मिनिस्टर कहना चाहिए, बेचारे थोड़े दिन के लिए रहे लेकिन है तो प्राइम मिनिस्टर रह गए। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है वो बार बार कह रहे हैं कि जी मैं जो है वो बाप की तरह हूँ मुल्क के इस वक्त, जाहिर एज अ प्राइम मिनिस्टर, और जो लोग चले गए वापस आ जाए मैं उन्हें माफ कर दूंगा। और उनके लोग कह रहे हैं कि जी ऐसी तो कोई बात ही नहीं है, कुछ कंफर्म ही नहीं है कि चले भी गए कि नहीं चले गए। और ना सिर्फ ये कि अपने चैनल्स पे बैठ के ढटाई के साथ ये बोल रहे हैं, बल्कि बाहर के चैनल्स पे बैठ के भी ये झूठ जो है फर्राटे से बोल रहे हैं। और उसके बाद अगर ऐसा कुछ नहीं है तो खान साहब ये सारे ऑफर्स क्यों कर रहे हैं? दूसरी तरफ कहते हैं अपनी ही बात, कही भी बात को इनके जो पार्टी के लोग हैं वो कह रहे हैं कि जी हम पैसा लेके वापस नहीं लाएंगे। तो पैसा दे के वापस अगर किसी ने आना होता तो इन्होंने क्या समझा है? जो लोग गए हैं जैसे नूर आलम खान हम्म। साहब हैं और दूसरे लोग हैं, उनके लिए कहा जा रहा है कि उनके पास इतना पैसा है कि वो पूरी पार्लियामेंट को खरीद सकते हैं। अब उनको क्या इनका पैसा चाहिए होगा? जिनके पास पहले ही इतना पैसा है, जो इतना पैसा खर्च करके पार्लियामेंट तक आए हैं, तो इन्हें क्या लग रहा है कि इनके पैसे लेके वो वापस आ जाएंगे इनके पास? आरजू असल में ये बेचारे खुद जो बड़े नादीदे किस्म के लोग कहा जाता है जो है इर्द गिर्द के और मतलब अजीब अजीब किस्म की बातें कर रहे हैं, वाकई इन्होंने कुछ नहीं देखा हुआ। इनको ना मतलब वो हमारे यहाँ कहा जाता है ना, वो बरादरी सिस्टम, गांव, खानदान, कुंबा, ये सारी चीजें होती है ना, तो इन बेचारों ने क्या देखा हुआ है? हकीकत में बता दूं, इस्लामाबाद में रह के और या किसी बड़े शहर में रह के आपको कुछ भी नहीं पता होता कि यार सिस्टम क्या होता है। और इनको लगता है कि नूर आलम खान साहब वो आदमी है जिसने 2013 में, उनसे सौ इख्तिलाफ सही, कभी कभार उनसे राब्ता होता है और बड़ी अच्छे तरीके से मतलब मिलने वाले और मिलनसार आदमी है। तो उनको जो मैं थोड़ा बहुत जानता हूँ, आपको मैं बता दूं, कम से कम 2500 से 3000 एकड़ जमीन इस वक्त मेन पेशावर सिटी में उनके पास मौजूद है। और जिसे कहते हैं कि सबसे रिचेस्ट पार्लियामेंटेरियन 2013 में डिक्लेयर हुए थे। तो इनकी क्या औकात है यार, ये 15 करोड़, 20 करोड़ और 25 करोड़, 30, क्योंकि इनकी इनकी बेचारों की कीमत इससे भी बहुत कम है। आपने जिक्र किया, तो ये इसलिए नूर आलम खान जैसे लोग और कुछ और लोग हैं जो, ठीक है यार, आप उनसे इख्तिलाफ कर सकते हैं कि एक पार्टी छोड़ के दूसरे में गई, वो आप कर सकते हैं, लेकिन हर किसी को आप पैसों के साथ नहीं तोड़ सकते। खान साहब की खुद की हैसियत और ये शहबाज गिल जैसे जो टुच्चे किस्म के लोग हैं, इनकी क्या हैसियत है। और जो ये बातें करते हैं, उस दिन आपने खुद मतलब वो क्लिप आपने गालिबन ट्विटर पे भी शायद लगाया था कामरान शाहिद के शो में, और वो जो कह रहे थे डॉक्टर रमेश कुमार साहब। जी प्लीज। एक चीज मैं यहाँ कहना चाहूंगी फखर आपकी इजाजत से, कि आज भी इनका एक क्लिप वायरल हुआ है शहबाज गिल साहब का। और ये कहीं पे पार्लियामेंट के बाहर या पता नहीं सुप्रीम कोर्ट के बाहर कहीं पे अपना भाषण दे रहे थे, और वहां किसी फीमेल जर्नलिस्ट ने इनको कहा कि आप जो है लोगों को इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं कि आप उन्हें दल्ला बोल रहे हैं और ये कह रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि जी आपको ये पंजाबी में ना जो है वो ब्रोकर को कहा जाता है, और आपको क्योंकि पंजाबी आती नहीं है तो इस वजह से आपको ये वर्ड जो है ना गलत लगा। कहते हैं जैसे मैं कराची गया तो कहते हैं हमारे यहाँ जो है पता नहीं, वो मुझे नहीं पता पंजाब के किस इलाके से रहते हैं और पंजाब के किस इलाके में ये जबान बोली जाती है।
کیونکہ میں نے تو جی کبھی نہیں سنا. بہت سے دوست ہمارے پنجابی ہیں, ہم نے کبھی نہیں دیکھا ان کو اس طرح بات کرتے ہوئے. تو ایک نہیں، چیز اور رانا ثناء انہوں نے اللہ یہاں صاحب پر ایڈ فیصل کی. آباد سے ہیں اور یہ خود بھی اپنے آپ کو فیصل آباد کا کہتے ہیں. تو میں نے تو کبھی رانا ثناء اللہ صاحب بڑے صغیر قسم کے آدمی ہیں مسلم لیگ نون کے, کبھی میں نے ان سے نہیں سنا, کبھی راجہ ریاض سے نہیں سنا, کبھی وہ دوسرے ہمارے ایک اور مسلم لیگ نون کے ہیں میاں صاحب کے میرے خیال بانجے بھی لگتے ہیں, وہ فیصل آباد سے ہیں, وہ چودھری صاحب فیصل آباد سے ہیں. میں نے یہ والی لینگویج تو کبھی نہیں سنی کہ وہ کہتے کہ یار ہم بروکر کو یہ کہتے ہیں, پھر آپ یہی مطلب پھر پھر بروکر کا نام ان کو بھی پھر یہی نام بندہ کہہ کے پکارے نا. ہاں, کیونکہ بزنس ان کے بھی ہیں. لیکن ایک چیز اور انہوں نے وہاں ایک جی انکشاف اور کیا ہے فخر, آئی ڈونٹ نو آپ نے ان کی وہ ٹویٹ جی دیکھی ہے یا نہیں, لیکن وہ بھی دیکھنے لائق ہے, میں نے ری ٹویٹ کر دیا ہے, آپ دیکھ لیے گا. اس میں جی وہ جب فیمیل جرنلسٹ نے یا کوئی خاتون تھی, مجھے یہ نہیں پتا کہ جرنلسٹ یا کون تھی, لیکن خیر کوئی خاتون تھی, انہوں نے جب ان کو کہا کہ یہ ان کی زبان کے بارے میں بات کی, تو وہ کہنے لگے جیسے جی میں کراچی گیا تھا, ہمارے پنجاب میں اگر کسی عورت کا شوہر مر جائے تو اس کو رنڈی کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور اگر کسی کا کوئی کی بیوی مر جائے تو رنڈوا بولتے, کہتے میں نے کراچی جا کے کہا تو لوگ مجھے کہنے لگے یہ تو گالی ہے. تو اس پہ لوگوں نے کہا کہ ان کی دادی جو ہے, ان کے ہسبینڈ بھی ظاہر فوت ہو گئے ہوں گے, اور اگر ان کی مدر کے بھی ہو گئے تو مطلب یہ تو رنڈی کی اولاد ہو گئے. لوگوں نے یہ لکھا ہے وہاں پہ. یہ کس چیز کا بتا رہا ہوتا ہے, اور اس آدمی کا دماغ کیا ہے, اور میں ماننے کو تیار ہی نہیں کہ اس کو نہیں پتا یہ کیا بول رہا ہے. اس کو اچھے سے پتا ہے یہ کیا بات کر رہا ہے. اور اس کے بعد یہ اپنا وہ اصل رمیش کمار نے, میں کیونکہ ان کے اس دن اوپر 10 کروڑ کا ہرجانہ دائر کر دیا ہے, جو کہ بہت میں انہیں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے ایسا کیا ہے, یہ اس سے بچنے کے لیے اب یہ بتا رہا ہے کہ اس کو تو پتہ ہی نہیں کہ کیا بول رہا ہے. تو بھائی منہ بند رکھو اپنا, کیا ضرورت ہے الفاظ نکالنے کی. اصل میں منہ بیچاروں کے منہ سے نکلتا بھی تو کیا ہے نا, افسوس یہ کہ منہ چلو بند نہیں بھی کرتے, لیکن ان کے منہ سے تو جیسی منہ کھولتے ہیں تو پھر جسے کہتے ہیں ایسے لگتا ہے کہ مطلب گٹر کھل گیا, آئی ایم سوری ٹو سے, لیکن وہ والی چیز ہے ان کی. اور بیچارے اتنے فرسٹریٹڈ ہے جتنے بھی ہیں ان کے. جی پلیز. یہ گٹر سے مجھے یاد آیا کہ بلاول بھٹو کی بھی ایک کلپ ہے, آج ان سے شیخ رشید کے بارے میں پوچھا گیا تو وہ کہنے لگے اس کو گٹر میں ہی رہنے تو میں تبصرہ نہیں کروں گا. اور بالکل صحیح کہا. بہت اچھی بات کی ہے بلاول نے, ماشاءاللہ سے بڑا اچھا ینگ قسم کا لیڈر ہے, لیکن اچھا مطلب ہی از گوئنگ ویری ویل. تو اور ایک چیز خان صاحب, تو مطلب او آئی سی کی کانفرنس بھی ہو رہی ہے اسلام آباد میں, بڑا ہلہ گلا ہے, کیونکہ میں اپنے علاقے میں اس وقت موجود ہوں, یہاں پہ بھی کچھ کام وام تھے جس کی وجہ سے میں ہوں, اور پچھلے کافی دنوں سے ٹریولنگ ہوں میں. لیکن ایک تو یہ کہ او آئی سی کی کانفرنس ہو رہی ہے, یہ کہہ رہے کہ کشمیر کے ساتھ اس کو منسوب کیا گیا, ایک تو یہ ہے. سیکنڈلی آپ کی ایک ٹویٹ کے اوپر مطلب کسی ٹی وی چینل کا شاید شو ہو رہا تھا, اور کیونکہ میں نے جو پڑھا تھا کہ عمران خان صاحب نے انڈائریکٹلی تعریف کی ہے نریندرا مودی جی کے, پرائم منسٹر آف انڈیا کی. نام انہوں نے نہیں لیا, لیکن انڈیا. کیا قصہ ہے اس کے بارے میں؟ جی بالکل, ابھی کیونکہ خان صاحب کے جانے کا ٹائم ہو گیا ہے تو جاتے جاتے عقل واپس آنے لگی ہے, جو ان کے پاس پہلے بھی تھی جب وہ پرائم منسٹر نہیں تھے. تب بھی آپ کو یاد ہوگا بڑی اچھی باتیں کیا کرتے تھے, اور ہم لوگ بڑے امپریس تھے عمران خان صاحب سے, اور ہمیں لگتا تھا کہ بڑے جیسے کہنا چاہیے پڑھے لکھے آدمی ہیں, اور ایک بڑی روشن خیالی سے بات کیا کرتے تھے. تو بیچ میں جب وہ پرائم منسٹر بن گئے تو بالکل ہی ہم نے ان کا کوئی اور ہی چہرہ دیکھا. تو اب انہوں نے پھر کہا کہ جی جو فورن پالیسی ہے بھارت کی وہ پاکستان سے بھی